जियो और जीने दो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदना या रसूल अल्लाह। नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट एम ए खोखर, सनोबर न्यूज़ इस्लामाबाद से। आज हम आपसे मुलाकात करवाएंगे जनाब रिटायर्ड DSP मुर्तज़ा साहब से, जो कि गौरी टाउन के रहने वाले हैं, सॉरी जिना गार्डन के रहने वाले हैं। अस्सलाम वालेकुम मुर्तज़ा साहब। वालेकुम सलाम सर। मुर्तज़ा साहब कैसे हैं? शरीफ ठीक है जी बिल्कुल, शुक्र है अल्लाह ताला का। सर, आपने महकमा पुलिस में काफ़ी अर्सा जॉब की और बड़ी ईमानदारी से मैं इसका एनी विटनेस हूँ। आप बड़े ईमानदार ऑफिसर DSP रिटायर्ड हुए हैं। आजकल आप जिना टाउन में रह रहे हैं। पता चला है कि जिना टाउन में बड़े सारे गंभीर मसाइल हैं, लोगों की बड़ी परेशानियां हैं। आप बताएं कि आपके घरों में या आपके मोहल्लों में जिना टाउन जो एक काफ़ी डेवलप इलाका है, वहाँ क्या क्या आपको मसाइल दरपेश है? खोखर साहब, बात यह है कि मैं 8-9 साल से जिना गार्डन में रिटायरमेंट के बाद रहायश पजीर हूँ। बड़ी मुश्किल से हमने ये एक घर बनाया है, वो काट के। तो मैं यहाँ 9 साल से रह रहा हूँ ना। हमारा अभी तक पानी का मसला हल किया है। जो भी मैनेजमेंट आती है वादे करके आती है, अपने मंशूर में बड़ा कुछ लिखती है कि हम ये 3 चीजें आपकी फौरी पूरी करेंगे, लेकिन हम ये MC को भी 1.5 साल से ज्यादा अरसा गुजरने वाला है। अभी तक मैं अगले दिन कल परसों मैंने कहा जी पानी मुझे भेज दे, पानी खत्म हो गया है। कहते जी एक हफ्ते से पहले आपको टैंकर नहीं मिलेगा पानी का। मतलब रमजान में भी इन्होंने मसाइल को हल करने, मतलब एक आदमी होता है ना कोई, तो भाई चलो भाई कोई को मसला हल कर दे, वो भी इन्होंने नहीं मुझे जवाब दे दिया। उसकी वजह ये है कि मैं थोड़ा बहुत इनके खिलाफ थोड़ा बहुत ये इनकी निशानदेही करता रहता हूँ कि ये भाई ये मसला हल करे, हमारा बुनियादी जो हमारे मसाइल हल करे। व्हाट्सएप पे आगे पीछे ग्रुपों में इनके खिलाफ तो ये जातियात पे आ गए अभी हमारे साथ। तो जो भी हमारे कोशिश बात करने पर ये जातियात पे आ जाते हैं, ये जातियात अगले दिन। हाँ, हमारे इसी तरह प्रोग्राम वो करता है माजिद साहब, उसको इन्होंने गालियां दी। वो वीडियो भी आई और काफी लोगों ने भी देखी। इस तरह के जात पे आ जाते हैं जब कोई इनको मसाइल के बारे कोई कहता है कि ये हल करो। तीसरा, मैंने खोखर साहब 9 साल से आया हूँ, तकरीबन 2-3 दफा आर्डर हो चुका है। ना नैब पूछता है, ना चीफ मिनिस्टर साहब पूछते हैं, ना रजिस्ट्रार साहब पूछता है कि वो जो पैसा इन्होंने खाया है, ऑर्डर भी हो चुका है, वो रिकवर करके सोसाइटी को, मैनेजमेंट को दिया जाए या वापस इनको दिलवाया जाए ताकि मसाइल की हल की तरफ जाए। ये जो अभी आई है मैनेजमेंट, इन्होंने 58 करोड़ के 7-8 गुलबर्ग में 53 को जो है ना वो फार्म हाउस है, वो 8-7-8 रुपये को 58 करोड़ इन्होंने लिया कि ये हम सोसाइटी पे इधर लोगों के मसाइल हल करेंगे। जो मुतासरीन है जिनको अभी तक प्लाट नहीं मिले, वो अभी तक प्लाट भी नहीं दिए, और वो 58 करोड़ जो साहबका इसी मौजूदा मैनेजमेंट है, उनके प्रेसिडेंट थे खालिद साहब और नायब सदर थे मलिक ज़िया साहब, उन्होंने इनकी करप्शन के खिलाफ एक दरखास्त दी रजिस्ट्रार साहब को कि ये इंक्वायरी की जाए। वो इंक्वायरी अभी तक काफी अरसे से पेंडिंग पड़ी है, उसका अभी तक रजिस्ट्रार साहब जवाब ही नहीं देना पसंद कर रहे हैं। रजिस्ट्रार साहब को इस तरह क्या होगा या उनके पास टाइम नहीं होगा? वल्लाह आलम। मैं क्योंकि फिर ये कहते हैं कि जी सबूत दो। सबूत अभी देखो, सोसाइटी के अंदर जो सोसाइटी मुआहदे करती है ना मैनेजमेंट, उसके पास होते हैं जो भी मुआहदे करती है। अगर वो मुआहदा गलत करती है तो वो उनसे पूछना चाहिए कि आपने मुआहदा क्यों इस तरह का किया है। वो मुआहदे गलत करते हैं, अपना उसमें कमीशन रखते हैं या क्या करते हैं कि हमारे जो मसाइल है वो उसी तरह के जू के तू पड़े हुए हैं। 8-9 साल से मैं रहा हूँ, इससे मेरे से पहले भी कुछ लोग रह रहे हैं।
اچھا مرزا صاحب، یہ تو ہو گئے ان کے پیچیدہ کرپشن کے اور ان کی غلط مینجمنٹ کے معاملات جو کہ ابھی اداروں میں زیر بحث ہیں، یا ان کی سنوائی ہوگی کب ہوگی دیکھا جائے گا۔ ابھی بنیادی جو سہولتیں ہیں سوسائٹی کی ذمہ داری ہوتی ہے، یہ آرٹیکل 19 میں لکھا ہوا ہے۔ اگر یہ سوسائٹی والے مجھے سن رہے ہیں تو کم از کم یہ پاکستان میں رہتے ہیں، کبھی یہ قانون، یہ نظام، یہ سسٹم انڈیا میں ہوا کرتا تھا۔ انڈیا ہم سے بہت آگے چلا گیا، مگر انہوں نے ان کی نقل کاپی کرتے ہوئے اپنے آپ کو مافیا بنا کر ثابت پیش کیا ہے۔ کیا مافیا بن کر آپ کی کچھ زیادہ عزت ہوتی ہے معاشرے میں؟ اتنی زیادہ عزت مافیا کی نہیں ہوتی، عزت انہی کی ہوتی ہے جو اچھا کام کرتے ہیں۔ سوسائٹی کی ذمہ داری ہے کہ ہر شہری کے گھر پانی، بجلی، گیس مہیا کرنا ہے۔ جب آپ سوسائٹی بناتے ہیں، سوسائٹی بیچتے ہیں، اس میں آرٹیکل لکھا ہوتا ہے اور اس میں باقاعدہ تمام ایگریمنٹ لکھے جاتے ہیں، تب جا کے آپ کو NOC ملتا ہے۔ اس کے باوجود آپ شہریوں کو پلاٹ دے دیتے ہیں۔ جب شہری اپنے گھر بسا لیتے ہو تو آپ بنیادی سہولتیں دینے سے منحرف ہو جاتے ہیں۔ مانا ہے کہ ہمارے ملک میں قوانین میں بہت سارے کچھ سکم ہے، لیکن خدا کا خوف بھی کوئی چیز ہے۔ سب سے بڑی عدالت اوپر ہے۔ رمضان المبارک میں ان لوگوں کو آپ پانی کیوں نہیں دے رہے، اس کی ریزن بتائی جائے۔ بہت سارے لوگ جو ہے رمضان المہینے میں اور محرم الاحرام میں پانی کی سبیلیں لگاتے ہیں۔ رمضان المبارک میں آپ نے لوگوں کا پانی بند کیا ہے، جیسا کہ وہ فرما رہے ہیں کہ جی میں نے پانی مانگا، انہوں نے مجھے کہا کہ 1 ہفتے بعد پانی ملے گا۔ تو 1 ہفتہ کیا وہ پیاس کا روزہ رکھ لیں؟ جواب دیجیے اس بات کا۔ اگر انتظامیہ ہمیں سن رہی ہیں تو انتظامیہ اس پہ ایکشن لے۔ ایسی مینجمنٹ جو شہریوں کو، اسی شہریوں کو جو اس سوسائٹی میں رہ رہے ہیں، ان کو پانی نہیں دیا جاتا۔ جی اچھا، ایک اور جی اصل وجہ یہ ہے کہ دیکھیں ہم CDA کے اندر آتی ہے ہماری، اس کے انڈر ہے لا قانون CDA کے یہاں چلنے ہیں۔ یہاں CDA آگے پوچھتی ہی نہیں ہے ان سے کہ کوئی ان کے پاس جاتا بھی ہے۔ جیسے میں آپ کو رجسٹرار کا حوالہ دے رہا ہوں کہ وہ گئے بھی ہیں کہ کرپشن یہ کر رہا ہے واجد سائی صاحب جی، اس کے باوجود وہ اس کا ایسا ملاپ ہے، وہ پیسے پتہ نہیں دیتا ہے کیا دیتا ہے ان کو، کہ وہ ابھی تک انکوائری وہ بھی آؤٹ نہیں ہوئی اور CDA بھی ان کو کچھ نہیں پوچھ رہا کہ بھئی CDA جو محکمہ ہے وہ کوئی آ کے چیک کرے یہاں یہ ان کو عوام کو سہولت مل رہی ہے یا نہیں مل رہی۔ وہ بھی بس اسی طرح CDA بھی کوئی نہیں ان کو پوچھ رہا، نہ چیف کمشنر صاحب یا نہ DC صاحب اور نہ ہی رجسٹرار صاحب ان کو پوچھتے ہیں۔ کرپشن کیے جا رہا ہے، کرپشن کیے جا رہا ہے، رپورٹیں لوگ درخواستیں بھی دیتے ہیں، انکوائریاں اپنے پینڈنگ رکھ کے بیٹھے رہتے ہیں، نہ ان کو کوئی سزا دیتا ہے نہ کوئی جزا دیتا ہے، کچھ بھی نہیں پوچھتے ان کو۔ یہ صورتحال ہو چکی ہے۔ گلزار صاحب میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں، یہ لمبی ڈبیٹ ہے۔ جب کرپشن کی بات کریں یا کورٹ کچہریوں کی بات کریں یا انصاف دینے والے اداروں کی بات کریں تو وہ ایک بہت بڑا فلسفہ ہے، اس کو ابھی ہم نہ ہی ڈسکس کریں تو بہتر ہے۔ اگر کرپشن پاکستان سے ختم ہو جائے تو پاکستان دنیا کا بہترین ملک، بہترین ریاست بن سکتی ہے۔ اس ملک کو کرپشن نے تباہ کیا ہے، چھوٹے سے لے کے بڑے تک اور بڑے سے لے کے چھوٹے تک کرپشن ہی کر رہے ہیں، اور کرپشن کرتے کرتے 75 سال ہو گئے، اس ملک کو کھا گئے ہیں۔ لیکن اللہ رب العزت کی مہربانی سے یہ ملک ابھی تک بچا ہوا ہے۔ دعا کریں کہ یہ ملک ہمارے پاس رہ جائے۔ رہی بات CDA کی، تو CDA واٹر مینجمنٹ کا جو بھی DG ہے، ممبر انجینئر ہے یا ڈائریکٹر واٹر مینجمنٹ ہے، میں اس سے بھی ہمبر ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اگر آپ لوگوں کی ذمہ داری ہے جناح گارڈن کی تو جناح گارڈن کی طرف آپ جائیں، دیکھیں اگر آپ کا ڈائریکٹر واٹر مینجمنٹ صاحب آپ کے گھر کا پانی بند کر دیا جائے تو آپ پہ کیا گزرے گی۔ یہ لوگ بھی آپ کے پاکستانی شہری ہیں، ان کو پانی ان کی ضرورت ہے، آپ ایکشن کیوں نہیں لیتے؟ میں تھرو میڈیا آپ کی ریکویسٹ کرتا ہوں، آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں اور آپ تک یہ بات میں پہنچاتا ہوں اس سائل کی جو اس وقت پانی کی وجہ سے آن لائن پروگرام میں میرے ساتھ ہے۔ جی مرزا صاحب، CDA میں آپ کو میسج دینا چاہتے ہیں؟ CDA میں بالکل جی، اپنا CDA میں بھی میں میسج دینا چاہتا ہوں، اور رجسٹرار وغیرہ جو اس کو چیک کرتے ہیں آ کے دیکھیں، تاریں اوپن اسی طرح پڑی ہیں کھلی، بجلی کی تاریں، وہ کوئی بھی بڑا حادثہ ہو سکتا ہے، آئے دن لوگوں کا نقصان ہوتا رہتا ہے۔ یہ بجلی جو ہے نا، تاریں یکدم شارٹ ہوتی ہے، بجلی تیز آتی ہے، جس کی وجہ سے فریج پکے 2-3 دفعہ تو جل چکے ہیں لوگوں کے۔ تو آ کے یہ دیکھیں
मुतलका महकमे ये क्यों नहीं कर रहे, इन पे जुर्माना या जो भी आया इनको पूछना चाहिए, सीडीए को भी और रजिस्ट्रार, खासकर जो 2 अदारे हैं ये उनके मतहत है, उसकी उन्हीं के पास ही हम जाते हैं। लोगों को जो भी शिकायत करता है तो उनको खासकर गाए बगाए आके चेक करना चाहिए कि आया जो मसाइल हैं इनके हल किए जा रहे हैं या नहीं किए जा रहे हैं। वो बिल्कुल सोए हुए हैं अदारे, इनको पूछते नहीं है खोखर साहब बिल्कुल। अच्छा मुर्जा साहब, ये बताएं कि यहाँ पे पानी का क्या बंदोबस्त है? पानी आपको लाइनों के थ्रू सप्लाई किया जाता है या घरों में टैंकर दिए जाते हैं? नहीं जी, कुछ तो वहाँ पे क्या ट्यूबवेल्स हैं? टूवेल आए दिन ये 2-3 दफा इन्होंने मैसेज लगाए कि हमने 2-3 टूवेल और लगा दिए हैं, लेकिन पानी का मसला जूं का तूं है। हमें कुछ एरिया में टैंकर से मिलता है, कुछ शुरू में जो कुछ हैं जो पहले के आबाद है लोग, कुछ एरिया जहां पाइप के जरिए दिया जा रहा है पानी, तो वहां भी कभी कभी मसाइल आते हैं कि वो कोई ना कोई पानी का कम चलाते हैं या खोलते नहीं है सही, वहां भी मसाइल है। लेकिन जो खासकर टैंकर के जरिए दे रहे हैं वो एक हफ्ते में 1 टैंकर टोटल देते हैं हमें, वो पानी पूरा ही नहीं होता। हो सकता है जिनके कम कोई अफराद हो तो वो पूरा हो जाए, बाकी देखो हर घर में एक जैसे अफराद तो नहीं है, एक जैसे मसाइल तो नहीं है। और फिर खोखर साहब को हर किसी के पास वसाइल भी नहीं होते, देखा ना, अगर किसी के पास वसाइल हो वो खरीद लेता है, किसी के पास हो सकता है वसाइल ही ना हो, वो इनके बैठा होता है कि यार ये पानी मुझे दे देंगे, लेकिन वो फिर नहीं देते पानी। बिल्कुल आगे से जो जातियात पे आ जाते हैं ये लोग, मैनेजमेंट खासकर मैं मुझे अफसोस ये है कि ये जातियात पे आ जाते हैं। मैं मीडिया का बंदा है, उसको इन्होंने गाली निकाली तो मेरे आपको दूसरे को क्या ये समझेगा, आप अंदाजा लगा लें। चलो जी, ये उनकी कमजरफी है, और अगर उन्होंने किसी को गाली निकाली है तो उनकी कौन सी कोई तारीफ कर रहा है, उनकी बुराइयां ही हो रही हैं, और अल्लाह रब्बुल इज्जत इनको उसका अजर जरूर देगा। बज़ाहिर तो ये गालियां भी दे लेते हैं, बदमाशी भी कर लेते हैं, लेकिन बदमाश को हमेशा बदमाश ही कहते हैं और उसको अच्छा इंसान कोई नहीं कहता। बाकी ये है कि अगर कोई और मैसेज देना है तो वो दे। अगर आपका सवाल ख़त्म हो गया तो मैं जनाब चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट, चीफ जस्टिस ऑफ हाई कोर्ट, उनसे कोई रिक्वेस्ट करूं, अगर वो मेरी आवाज़ सुनते हैं तो वो आपके मसले की तरफ वो आए और आपके मसले का हल निकालें। अगर कोई मैसेज देना चाहते हैं तो वो दे दें ताकि मैं भी जवाब दूं। मैसेज मेरा आखिरी ये है कि हम सीडीए के अंदर है हमारी सोसाइटी, सीडीए और रजिस्ट्रार चीफ मिशर, ये 2 अदारे अगर सही इनको चेक करे, इनसे ऑडिट करके जो भी रकम वापस करवाए तो मेरा ख्याल में मसाइल काफी हद तक हल हो सकते हैं। और ये चेक करते रहे, इनकी ड्यूटी है, गाए बगाए जो भी जिम्मेदार डायरेक्टर वगैरह जो भी है उनको हदायत करे, चेयरमैन सीडीए साहब, चीफ मिनिस्टर हमारे होते हैं। देखो ये 2 अदारे हमारे, ये बिल्कुल अगर कोशिश करें तो ये कभी हो ही नहीं सकता कि मसाइल हल ना हो। अवाम है, हमारे मसाइल हल करने चाहिए। जब इन्होंने डॉक्टर साहब इलेक्शन होते हैं हमारे पास देखे आते हैं ना, ये उस वक्त बिल्कुल ये कहते हैं कि जी हम आपके मसाइल हल करेंगे, लेकिन जो ये मुंतखब हो जाते हैं तो फिर पूछते भी नहीं है, किसी की बात ही नहीं सुनते। जी बिल्कुल ऐसा ही है। मुर्तज़ा साहब बहुत शुक्रिया, आपने अपनी आवाज़ हम तक पहुंचाई। हम आपकी आवाज़ बन के अब मुख्तदर अदारों से बात करते हैं, उन तक आवाज़ पहुंचाते हैं। जनाब चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट साहब, जनाब चीफ जस्टिस हाई कोर्ट साहब, जनाब चेयरमैन सीडीए एंड चीफ कमिश्नर साहब, हमारी हम्बल रिक्वेस्ट है कि सूबाई हिस्सों हलकों में तो सूबाई हुकूमतें काम करती हैं। आप दारुल खिलाफा इस्लामाबाद में, अगर दारुल खिलाफा इस्लामाबाद में डीएसपी मुर्तज़ा जैसे लोग पिट रहे हैं, रो रहे हैं, अब पानी की वजह से तकलीफ महसूस कर रहे हैं, आप सियासत से निकलें, आप अपनी खास मसरूफियत से निकलें, इन अवाम के मसाइल पे तवज्जो दें। ये आपके ऊपर भारी जिम्मेदारियाँ और आपके ऊपर फ़राइज़ है, ये फ़र्ज़ है अवाम के मसाइल हल करना, क्योंकि अवाम आपको टैक्स देती है, उस टैक्स से आप अपनी तनख्वाहें लेते हैं और उस तनख्वाहों के बदले में आपने अवाम को इंसाफ देना है और अवाम के मसाइल हल करने हैं। मेरी हम्बल रिक्वेस्ट है कि जिस शहरी को रमज़ान और मुबारक में पानी ना मिले,
جس شہرین میں محکمہ پولیس میں 20 سے 25-30 سال ڈیوٹی کی خدمت کی اور ریٹائرمنٹ کی زندگی گزارے، اور نہایت شریف انسان جو کہ کرپشن سے پاک ادارے میں رہتے ہوئے اپنی سروس کرتا رہا، آج وہ ایک شریف انسان ہونے کی وجہ سے پانی کی بوند بوند کو ترس رہا ہے۔ آپ کے گھروں میں منرل واٹر آ جاتا ہے، آپ کے گھروں میں نہانے کے لیے پانی آ جاتا ہے، وہ لوگ کئی مہینے کئی ہفتے سوسائٹی کی انتظامیہ سے پانی مانگتے ہیں مگر ان کی سنوائی نہیں ہوتی۔ کون سنے گا؟ نہ انڈیا والے سنیں گے، نہ ایران والے سنیں گے، نہ افغانستان والے سنیں گے۔ آخر آپ ہماری انتظامیہ ہیں، آپ ہمارے حکمران ہیں، آپ نے حکومت بنائی ہوئی ہے، آپ کے پاس اختیارات ہیں، آپ نے عوام کے مسائل حل کرنے ہیں۔ آپ ان کے مسائل کو دیکھیے، متعلقہ انتظامیہ ڈپٹی کمشنر صاحب کو بھجوائیں، جناح ٹاؤن کا دورہ کریں، جناح ٹاؤن میں جو مسائل ہیں ان کو حل کریں۔ تب تک کے لیے دیجیے مجھے اور مرتضیٰ صاحب کو اجازت، ملیں گے ایک نئے پروگرام کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔ کھوکھر صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ کا اور باقی بھی میں تمام لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں جو ادارے ہیں کہ وہ تھوڑا سا اس طرف ہمارے توجہ تھے۔ جی انشاءاللہ بہت شکریہ۔ انشاءاللہ۔